नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ दानी मिल्लत इस्लामिया, मोहतरम बुजुर्गों, अजीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। ज़िलहिज के महीने का ये आखिरी जुमा है। ज़िलहिज की आज 25 तारीख़ है। कल 24 तारीख़ थी, यानी ईद मुबाहिला का दिन था। इससे गुज़िश्ता जुमा को 18 ज़िलहिज थी, यानी ईद गदीर थी। इस ज़िम्न में पंजतन पाक अलैहिमुस्सलाम से मोहब्बत करने वाले लोगों ने ईद गदीर मनाई, ईद मुबाहिला मनाई। मुतादिद जगहों से इस तरह की खबरें मौसूल हुई कि वो लोग जिन्होंने ईदुल गदीर या ईदुल मुबाहिला मनाया, कुछ औबाश तबीयत के नाम निहाद मुल्लाओं ने मसलकी तशद्दुद के जरिए उन प्रोग्राम्स को रोकने की कोशिश की। अपने आप को उत्तर प्रदेश के बरेली शहर की विचारधारा से मंसूब करने वाले उन मुल्लाओं के जरिए झूठे, बेतुके, बेबुनियाद इल्जाम लगाते हुए ईदुल गदीर मनाने वालों को गुस्ताखे सहाबा करार करके फतवे दे दिए गए और फतवे जारी करने के बाद उन पर तशद्दुद किया गया। उत्तराखंड के कलियर शरीफ से, मध्य प्रदेश के जबलपुर से, इंदौर से और हिंदुस्तान के कई मकामात से इस तरह की खबरें मौसूल हुई कि इन लोगों ने इस तशद्दुद को किया। इसके बारे में सूफी खानकाह एसोसिएशन ने कार्रवाई करने के लिए खत भी लिखे हैं। साथियों, दोस्तों, बहुत ज़रूरी बात मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं, वो ये कि किसी भी रस्म व रिवाज के साथ, अपने अकीदे के साथ हिंदुस्तान में रहना, ये हमारे मुल्क के संविधान ने हमको ये अधिकार दिया है, जिसे धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार कहा जाता है। 1947 में जब ये मुल्क आज़ाद हुआ और मुल्क आज़ाद होने के साथ साथ एक नया मुल्क वजूद में आया जिसे पाकिस्तान कहा जाता था, उस वक्त ये नारा दिया गया था कि हिंदू और मुसलमान दो मुख्तलिफ कौमें हैं जो एक साथ नहीं रह सकती, लिहाजा मुसलमानों को एक अलग ज़मीन दी जाए जिसका नाम उन्होंने पाकिस्तान रखा, और बाकी जो हिस्सा बचा वो हिंदुओं, सिखों, जैनों और दीगर कौमों के लिए। तो जाहिर सी बात है, इंसाफ का तकाजा तो ये है ना कि जिनको पाकिस्तान जाना था वो शरीयत के नाम पर पाकिस्तान चले गए। अब बचा मुल्क हिंदुस्तान, जहाँ पर अक्सरियती तबका हिंदू कम्युनिटी का और दीगर मज़ाहिब के लोगों का था। वो अपने रस्म व रिवाज और रिवायतों के साथ हिंदुस्तान में रहे। उस वक्त के हमारे बुजुर्ग जो हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह की परंपरा पर चलते थे और बाबा बुल्ले शाह के तरीके होली खेलूं मैं पढ़ के बिस्मिल्लाह पर अमल करने वाले थे, रसखान, रहीम और जायसी की परंपरा पर अमल करने वाले थे, सैयदना सरकार वारिस अली शाह के जुमले सुना सुना मोहब्बत करो पर अमल करने वाले थे। वो ये जानते थे ये मुल्क जो शरीयत के नाम पर बनाया जा रहा है, इसमें भी वही काम होंगे जो 1400 साल पहले करबला के मैदान में हुए थे। करबला में भी 18,000 मुल्ला मौलवियों ने फतवा दे करके सिब्त रसूल सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शहीद कर दिया था।
یہ جو بن رہا ہے پاکستان، اس میں بھی فتوی بازی ہوگی، کیونکہ شریعت کے نام پر جو یہ ملک بنایا جا رہا ہے، دین کے نام پر جو ملک بنایا جا رہا ہے، اس میں وہی نظام لاگو کیا جائے گا جو بنو امیہ کی حکومت نظام لاگو کرتی تھی۔ اور ہمارے بزرگوں کی سوچ اور فکر بالکل صحیح ثابت ہوئی۔ آج پاکستان کا وہی عالم ہے کہ وہاں پر مدرسوں میں، مسجدوں میں، امام چوکوں میں جو صوفی اور شیعہ کمیونٹی کی ہیں ان پر حملے کیے جا رہے ہیں، ان کو رافضی قرار دے کر کے ان کو موت کے گھاٹ اتارا جا رہا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے ہندوستان میں رہنے کا فیصلہ کیا، یہ جانتے ہوئے کہ ہم جس ملک میں رہنے جا رہے ہیں اس میں مختلف مذاہب کے لوگ ہوں گے، لیکن انہوں نے قومی ہم آہنگی کے ساتھ اس ملک میں رہنے کا فیصلہ کیا۔ آج 75 سالوں کے بعد جس طریقے سے تشدد کیا جا رہا ہے، بریلوی مکتبہ فکر کے کچھ ملا مولوی جس طرح سے صوفیوں کا جینا حرام کیے ہوئے ہیں، صوفیوں کی جائیدادوں پر قبضہ کر رہے ہیں، ان کی خانقاہوں پر، درگاہوں پر قبضہ کر رہے ہیں۔ ابھی ایک تازہ واقعہ کریلا کا آیا ہے، جو مدھیہ پردیش کے شیوپوری ضلع کا معاملہ ہے، جہاں پر کچھ لوگوں نے ایک درگاہ پر قبضہ کر لیا، اور اس پہ قبضہ کو چھڑانے کے لیے جب سید شاہ زیارت علی حقانی ملنگ اور بابا معصوم علی شاہ مزاری اور عبدالرزاق بابا وہاں پر گئے تو وہاں پر ان کے ساتھ بڑی ابھدرتا کی جا رہی ہے اور ان کو برابر دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ تمہارے ساتھ بہت برا کر دیا جائے گا۔ کیا اس ملک میں جو صوفیوں نے خود چنا تھا کہ اس ملک میں ہم کو آزادی ملے گی، ہم آزادی کے ساتھ رہیں گے، آج ان ملا مولویوں نے اپنی مسلکی تشدد کی آڑ میں اس آزادی کو چھین لیا ہے، اپنی گنڈئی کے بوتے پر، اپنی گالی گلوچ کی بنا پر یہ مسلکی ملے صوفیوں کا جینا حرام کیے ہوئے ہیں۔ حکومتوں کی خاموشی انتہائی تشویشناک ہے۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتے ہیں کہ جس طرح سے مسجدوں سے یہ اعلان کیا جا رہا ہے، یو سی سی کے بارے میں گمراہ کیا جا رہا ہے، یہ بھی انتہائی تشویشناک ہے۔ ہماری مسجدیں عبادت کے لیے ہیں، جمعہ عبادت کا دن ہے، ان ملاؤں کی سیاسی روٹی سیکنے کا دن نہیں ہے۔ ان ملاؤں نے مسجدوں کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنا شروع کیا ہے، لہذا قوم مسلم سے گزارش ہے کہ ان ملاؤں کا بائیکاٹ کریں جو مسجدوں سے کسی سیاسی جماعت کو نشانہ بنانے کے لیے، باخدا ہمارا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں، نہ تو کوئی سیاسی جماعت ہماری دشمن ہے، نہ تو کوئی سیاسی جماعت ہماری دوست ہے۔ ہمارا دوست ہمارے ملک کا سنویدھان ہے، ہمارے ملک کا دستور ہے، اور ہمارے ملک کا دستور، ہمارے ملک کا سنویدھان جو کہتا ہے ہم اسی کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ ایک بات ہم آپ سبھی لوگوں کو بہت اچھی طریقے سے بتا دینا چاہتے ہیں کہ آج کے دور میں جو یہ ملائی تشدد ہو رہا ہے، ملائی اراجکتا ہو رہی ہے، ملائی گنڈا گردی کی جا رہی ہے، صوفیوں کو پریشان کیا جا رہا ہے، اس ملائی گنڈا گردی کو روکنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہندوستان میں یونیفارم سول کوڈ یعنی سمان ناگرک سنہتا کو لاگو کیا جائے، کیونکہ جس طریقے سے فتوے دے کر کے، گستاخ صحابہ کے فتوے دے کر کے، گستاخ ناموس رسالت کا خود کو پہرے دار بتا کر کے اور رسالت کا گستاخ بتا کر کے جس طریقے سے یہ حرکتیں کی جا رہی ہیں، پاکستانی پیٹرن پر جس طریقے سے انسانیت کو خطرہ پیدا کیا جا رہا ہے، یہ بہت ہی تشویشناک ہے۔ لہٰذا آپ سبھی لوگوں کو یہ چاہیے کہ اس تحریک میں شامل ہوں، اور یہ جو ملائی اراجکتا ہے، یہ جو تتھا کتھت بریلی کے کچھ ملاؤں کے ذریعے یہ اراجکتا پھیلا دی گئی ہے، آپ خود دیکھ رہے ہیں، تمام جگہ سے خبریں موصول ہو رہی ہیں، اس اراجکتا کے خلاف اپنی آواز اٹھائیے، کیونکہ ہمارے بزرگوں کا یہ خواب تھا کہ ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں وہ مختلف مذاہب اور مختلف مکتبہ فکر اور سوچ کے لوگوں کا ہے، ہم اپنے خیالات کی آزادی کے ساتھ، اپنے عقیدے کی آزادی کے ساتھ اب اس ملک میں رہیں گے۔ دوسری بات میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں، ان ملا مولویوں کو بھی اپنے کانوں میں اس بات کو گھسیڑ لینی چاہیے کہ کسی کا بھی کوئی عمل اگرچہ وہ گناہ کا ہی کیوں نہ ہو، آپ اس کے ساتھ تشدد کرنے والے کوئی نہیں ہوتے ہیں۔ آپ کو یہ کس نے حق دے دیا کہ اس کے ساتھ تشدد کریں؟ اگر وہ کوئی اپرادھ کر رہا ہے تو اس کی سزا اس کو ہندوستان کا کوڈ دے گا۔ اگر وہ کوئی
गुनाह कर रहा है तो उसकी सजा उसको परवरदिगार देगा। तुम क्यों बीच में जो है इस तरीके के कामों को करते हो, फतवा लेकर के तशद्दुद करने चले जाते हो। मैंने एक वीडियो में देखा था कलियर शरीफ में किस तरीके से सैकड़ों मुल्ला मौलवी घुस गए जाकर के और उन्होंने चलते हुए कार्यक्रम को रुकवा दिया अपनी गुंडागर्दी के बल पे। दोस्तों, जिस तरीके से ये लोग गालियां देते हैं अपनी मस्जिदों में बैठ करके, अपने मिंबरों से बैठ करके जिस तरीके से गालियां देते हैं, घिनी घिनी गालियां देते हैं, इनके मुल्ला, इनके मौलवी, इनके हाफिज, इनके कारी, शर्म आती है कि इनकी जहनियत में ये चीजें भरी हुई हैं। मुतअद्दिद हजारों सबूत मेरे पास भरे हुए हैं कि इनके मुल्ला मौलवी किस तरीके से गलीजा अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे गाली बकने वालों को तुम लोगों ने अपनी मस्जिदों का इमाम बना रखा है। ऐसे गलबक्कों के पास के मदरसों में अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेजते हो, जिनकी जहनियत में गाली है, जिनकी जहनियत में खुराफात है, जिनकी जहनियत में फाहशाइयत है। ये क्या शरीयत की बात करेंगे? ये कोई शरीयत के पाबंद नहीं है, ये कोई दीन के हमदर्द नहीं है। ये मुसलमानों की इज्जत व आबरू और नामूस के दुश्मन है। मुसलमान ऐसे लोगों से होशियार रहें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू।